न्यू हम से तशरीफ़ लाए हैं उनका है, मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि जी फरमाइए। मिस्टर गुलाम हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व मैं न्यू रहमतुल्लाह। हम जमात से आया हूँ। मेरे पास दो सवालात थे। एक का तो जवाब मुझे ऑलरेडी मिल चुका है पहले जवाबात में। मेरा दूसरा सवाल ये है कि इमाम मेहदी की पेशीनगोई से मुतल्लिक, जिसमें कि वो सलीब को तोड़ेगा और खंजीर को ख़त्म करेगा, क्या इस सिलसिला में हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने कहाँ तक कामयाबी हासिल की है? मैं करता हूँ। बैठें। इमाम अव्वल तो ये कि सवाल दुरुस्त फरमाएं, इमाम महदी के हवाले से नहीं फरमाया बल्कि मसीह के हवाले से फरमाया है, और इसमें बड़ी गहरी हिकमत है। इनका झूठा खुदा जो बना हुआ है, फर्जी खुदा कहना चाहिए, वो मसीह है। और अल्लाह की शान देखें, मसीह को उम्मत मोहम्मदिया में पैदा करके उससे इनकी सलीब तोड़ने का काम लेगा। इससे ज़्यादा पुरहिकमत कलाम और क्या हो सकता है? कितनी गहरी मंतक है इसमें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो मसीह असल मसीह है वो तो सलीब का दुश्मन था, और इन लोगों ने उसको सलीब का हिस्सा बनाकर पूजा शुरू की हुई है। इसलिए आने वाले को मसीह का लक़ब देने में ये भी हिकमत है कि जो असली और हकीकी मसीह है वो आएगा तो उम्मत मोहम्मदिया में मोहम्मद रसूलुल्लाह की गुलामी के तौर पर आएगा। कहाँ खुदा का बेटा और हाकिम सब नबियों पर, कहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी का दम भरने वाला मसीह। और उसका अव्वलीन काम ये हो कि सलीब को तोड़ देगा। अब सवाल यह है कि मसीह जो इसकी बात हो रही है वो असली और हकीकी है, या जमात अहमदिया का अकीदा दुरुस्त है कि ये एक तमसीली नाम है जो उसको दिया जाएगा। ये फैसला करते ही हदीस की समझ आ जाएगी। अगर हकीकी है तो फिर सलीब भी हकीकी, फिर जैसा मसीह पुराना और असली वैसा ही सलीब भी हकीकी होगी। फिर आते ही मसीह का काम यह होना चाहिए कि दुनिया में सलीबें तोड़ने का सफर इख्तियार करे। सारी दुनिया में जितनी सलीबें हैं उतने इंसान भी नहीं। ये जो कैथोलिक ममालिक हैं इनमें तो सलीबों की इसी कसरत है कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। वो सलीबें तोड़ेगा और पैदल चलेगा, उसके घोड़े की कोई बात नहीं। दज्जाल को तो गधा मिल जाएगा, बहुत तेज रफ्तार होगा। मसीह भी चाह रहा है किस सवारी पर फिर के वो सलीबें तोड़ता फिरेगा। और सारी दुनिया में सलीबें तोड़ के भी नहीं ऐसा देखा है आपने कि जाए तलाशी निकालो जी, जैसा पुलिस छापे मारती है, घरों में सलीबों पर छापे मारे जा रहे हैं। जाहिर बात है कि ये मोहम्मद रसूलुल्लाह का कलाम नहीं हो सकता, इन मानों में नहीं हो सकता। कामिल अकल का नबी, ऐसा जो हिकमतों का सरचश्मा था, वो ऐसे नबी की पेशगोई कर दे जिसके मुतालिक कुरान सुन्नत में इशारतन भी जिक्र नहीं करता। कभी कोई नबी ऐसा हो जो इस तरह सलीबें तोड़ता फिरे दुनिया में, ये ज़ाहिरी तौर पर बाद इलामतें तोड़ने लगे। लेकिन सलीब टूटने का एक ज़ाहिरी माना, यानी ज़ाहिर माना है मगर हकीकी नहीं, वो मानवी तौर पर वो पहनाया जाएगा। मफहूम यह है कि जो सलीब की ताकत को तोड़ देगा, जो सलीब के दलाइल की कब्र तोड़ देगा, ऐसी दलील पेश करेगा कि सलीब बाकी नहीं रहेगी। यही माना है जो अक्ल का माना है, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब हो सकता है। इस पहलू से आप अब सारी उम्मत के अकायद का मुतालिया कर लें। आजकल जमात अहमदिया के मुखालिफीन उलमा का जो हम पर कत्ल व गारत का फतवा है, उसमें एक वजह यह है कि मसीह को फौतशुदा मानते हैं, मसीह के जिंदा आसमान पर जाने के कायल नहीं है। और यही वो अकीदा है जो हज़रत मसीह मौद ने हमें समझाया कि सलीब की जिंदगी मसीह की जिंदगी से वाबस्ता है। मसीह को मार दो तो सलीब टूट जाएगी, और मसीह को मारो कुरान और हदीस के हवाले से, मसीह को मारो ये न्यू टेस्टामेंट यानी अहदनामा जदीद के हवाले से, फिर देखो इनका कुछ भी बाकी नहीं रहता। चुनांचे हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने इस मज़मून को बहुत ही प्यारे अंदाज में यूं बयान फरमाया कि मुझे खुदा ने उस सलीब को तोड़ने के लिए भेजा है जिसने मसीह के बदन को तोड़ा था।
یعنی انتقام مسیح کے حق میں ہے اور اس کے دین کا بھی کو بھی تباہ کر دیا. تو یہ کسر صلیب ہے. یہی وجہ ہے کہ عیسائی دنیا میں احمدیوں سے مقابلہ کرنے سے بہت سخت لوگ گھبراتے ہیں. سب سے زیادہ دشمنی پادریوں کو ہم سے ہے. اور یہاں وہ ایسے اشتہار بھی شائع کرتے ہیں، انگلینڈ میں ابھی حال ہی میں ہو چکے ہیں، بڑے سخت تعصب کے، جو مولویوں سے دلیلیں لیتے ہیں اور کہتے ہیں دیکھو ان کے مرزا صاحب نے ہمارے نبی کی، ہمارے ابن اللہ کی بڑی سخت حتک کی، بڑی گستاخیاں کی، اور یہ کہہ کر جوش دلاتے ہیں اور مسلمان ساتھ چلتے ہیں پیچھے، مولویوں کے چیلے جتنے ہیں. کیوں ایسی دشمنی ہے؟ اس لیے کہ صلیب توڑ دی. ہم کہتے ہیں دلائل سے آؤ ہمارے سامنے، ہم صلیب توڑتے ہیں تم اس کو ثابت کر کے دکھا دو. تو صلیب وہ ٹوٹتی ہے جو دلائل سے ٹوٹتی ہے. اور حضرت مرزا صاحب کے سوا اور کون ہے جس نے یہ کام کر کے دکھایا ہو؟ اگر آپ غیروں کی گواہی چاہتے ہیں تو جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے دشمن علماء تھے ان کے حوالے سے میں آپ کے سامنے ایک اقرار رکھتا ہوں. وہ نور محمد صاحب کیا نام تھا، نقشبندی، ہاں اشرف علی صاحب تھانوی کے قرآن کریم کے ترجمے پر نوٹ دیتے ہوئے جہاں حضرت مسیح کا ذکر ملتا ہے، مولوی نور محمد صاحب چشتی نقشبندی لکھتے ہیں کہ ایک زمانہ تھا جب کہ عیسائی ہندوستان کو کلیتاً عیسائی بنانے کے خواب دیکھ رہے تھے، اور نہ مسلمانوں کے پاس دفاع کی طاقت تھی نہ غیروں کے پاس. اس زمانے میں پادری لیفرائے امریکہ سے تمام ان کی دولتوں اور دنیاوی ذرائع کا سہارا لے کر آیا، یہ دعویٰ کرتے ہوئے کہ میں آنن فانن شمال سے جنوب اور مشرق سے مغرب تک سارے ہندوستان کو عیسائی بنا دوں گا. اب اس کا اقرار سنیں مولوی صاحب کا. اس وقت مرزا مولوی لکھا ہے اس نے، مولوی غلام احمد قادیانی سامنے اٹھ کھڑا ہوا اور یہ کہا اس کو کہ جس مسیح کو تم خدا کا بیٹا بنا رہے ہو میں اس کی موت ثابت کرتا ہوں. چنانچہ اس ایک دلیل کی طاقت سے پادری لیفرائے کے چھکے چھڑا دیے اور وہ ہفتہ عشرہ میں ہی سب اس کی سب لپیٹے گی اور واپس بھاگ گیا. یہ جو اقرار ہے یہ کسی احمدی کا تو نہیں، کسی نیوٹرل مولوی کا نہیں، مخالف مولوی کا ہے. تو کسر صلیب تو ہو گئی. جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے اس طرح صلیب ٹوٹتی ہے عقائد کی روح سے، ورنہ صلیبیں توڑنے کا تو مقصد ہی کوئی نہیں. اور اگر یہ بات درست نہیں ہے تو مولوی اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ مسیح اترے جو پہلے صلیبیں توڑے پھر سور مارے، تب جا کے ان کو روحانی زندگی ملے گی. کیسا خوفناک نقشہ ہے. کبھی کسی قوم کو ایسی خوفناک افہیم میں مبتلا نہیں بنا کیا گیا جیسے یہ افہیم ہے. تو آرام سے بیٹھے رہو، جو گناہ کرنے بے شک کرو، ہمیں نہ چھوڑنا پلیز. ہماری امامت، ہماری سیادت، ہماری قیادت کو خطرہ نہ ہو تو ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے. جو مرضی کرتے پھرو امت محمدیہ تم، پھر بھی تم بخشے جاؤ گے. لیکن ایک بات یاد رکھنا کہ تمہیں عمل کرنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں. ایک زمانہ آئے گا جب مسیح آسمان سے نازل ہوگا، وہ اسلام کے سارے دشمنوں کو بھی مار دے گا اور سور کا تو نشان نہیں چھوڑے گا دنیا میں، اس کا بیج مار دے گا اور صلیبیں توڑ دے گا. اب بتائیں یہ نجات کا تصور ہے جس کے اوپر آپ زندگی کے دن کاٹ رہے ہیں. اتنا کچھ گزر گیا عالم اسلام سے، پارا پارا ہو گئی امت، فتنوں میں مبتلا، ہر قسم کی برائیوں نے جنم لے لیے. ایک ملک پاکستان میں اتنی برائیاں ہو گئی ہیں کہ سارے عالم اسلام میں بانٹ دی جائے تو ان کو بھی کالا کر دے گی. کون سی برائی ہے جو وہاں نہیں؟ اور سب مولوی خوش ہیں، کچھ نہیں. دیکھو ہمیں نہ چھوڑنا، احمدی نہ ہو جانا، دو اسلام کے تقاضے ہیں بس. یہ سب جہالت کی باتیں ہیں. کچھ ہوش کریں، عقل سے کام لیں. ایسا مسیح جو اس طرح کی صلیبیں توڑے اور ظاہری سور مارے، یہ مولوی کے تصور کا مسیح ہے، حقیقی نہیں ہے.
وہی مسیح ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں آپ کے پیغام کی حفاظت کے لیے، آپ کے پیغام کے دفاع کے لیے صلیب کی روح توڑنے کے لیے آئے گا، اور وہ آ چکا ہے ہمارے نزدیک۔ اس نے دلائل کی روح سے ان کے منہ بند کیے ہیں۔